अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। जनाब, आज जिस मौजू पर बात करेंगे वो है तकलीद। तकलीद बहरहाल किसी की भी हो वो जायज़ नहीं है। तकलीद कहते हैं कि किसी की बात को बग़ैर दलील के कबूल कर लेना। अब ये तकलीद के नताइज अमूमन बहुत गलत निकलते हैं और इंसान गुमराही की दलदल में धंसता चला जाता है। तकलीद किसी की भी हो मुनासिब नहीं है, जायज़ नहीं है, अंधी तकलीद या फिर तकलीद। देखिए, सहाबा इकराम और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और कुरान और हदीस और सुन्नत, इन तमाम चीज़ों का जब आप मुताला करेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि ये तकलीद की नहीं, अताअत की दावत देते हैं। अताअत अल्लाह रब्बुल आलमीन की, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की, व उलिल अम्र मिनकुम, और जो हुक्म वाले हैं उनकी भी अताअत करो। अच्छा, उलिल अम्र से मुराद बहुत सारे लोगों ने इमाम को भी लिया, बहुत सारे लोगों ने हाकिम वक्त को भी लिया, बहुत सारे लोगों ने मौलवियों को भी लिया, बहुत सारे लोगों ने अमीर को भी लिया। उलिल अम्र बहरहाल एक वसी मफहूम रखता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शुरू में जो दो अताअत की बात की है वो गैर मशरूत है, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत। लेकिन जब उलिल अम्र की बात आई तो फरमाया, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल। जब उलिल अम्र की बात में आपस में इख्तिलाफ हो जाए, हुक्मरानों की बात में, अमीर की बात में, इमाम की बात में, मौलवी की बात में, किसी भी बड़े की बात में अगर आपस में इख्तिलाफ हो जाए। अच्छा, पहली जो दो अताअत थी, अल्लाह और उसके रसूल की जो बात हुई, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, उसमें इख्तिलाफ मुमकिन नहीं है, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की अताअत जो है वो इख्तिलाफात का हल है। लेकिन अल्लाह रसूल के सिवा कोई भी हो, जब उसकी अताअत करेंगे तो मुमकिन है कि वो गैर मारूफ कामों का, गैर मारूफ बातों का भी हुक्म दे दे। लिहाजा फरमाया, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल। अगर आपस में किसी बात पर कोई झगड़ा हो जाए, कोई बहस हो जाए, कोई लड़ाई हो जाए, अपना मामला अल्लाह और उसके रसूल की अदालत में लौटा दो। देखिए, उलिल अम्र की अताअत के साथ ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साथ ही ये डायरेक्शन दे दी, ये सिमत दिखा दी कि अगर इनमें आपस में इख्तिलाफ हो जाए, एक कहता है ये करना है, दूसरा कहता है ये करना है, एक कहता है कि हाथ सीने पर बांधना है, दूसरा कहता है नाफ पर बांधना है, एक कहता है ऊंची आमीन कहनी है, दूसरा कहता है नहीं कहनी है। जब आपस में इख्तिलाफ हो जाए, क्या करना है? फरद्दूहु इलल्लाहि व रसूल, अपना मामला अल्लाह और उसके रसूल की अदालत में लौटा दो, अल्लाह रसूल के आगे मामला पेश कर दो। अब जनाब, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी हैं, बुखारी के अंदर ये मारूफ वाक़या मौजूद है। ये सहाबी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हैं और इन्हें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक काफ़िले के ऊपर अमीर बनाया है। जब काफ़िला निकल रहा था, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि ये तुम्हारे अमीर होंगे। काफ़िला रवाना हो गया, एक मकाम के ऊपर इन्होंने पड़ाव डाला, एक मकाम पे रुके। सहाबी जिसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बकिया सहाबा के ऊपर अमीर मुकर्रर किया था, उसको किसी बात के ऊपर गुस्सा आ गया। इंसान था, गुस्सा आने के बाद उसने बकिया तमाम सहाबा को हुक्म दिया कि लकड़ियां जमा करके लाओ। साहबा इकराम गए, जाके लकड़ियां को जमा किया। फिर उस अमीर ने हुक्म दिया कि इन लकड़ियों में आग लगाओ। साहबा इकराम ने उन लकड़ियों में आग लगाई। फिर उस अमीर ने हुक्म दिया कि अब इस लगी हुई आग के अंदर कूद जाओ। साहबा इकराम कहने लगे, अल्लाह के बंदे, इस आग से बचने के लिए तो हम ईमान लाए हैं, हम इस आग में नहीं कूदेंगे। मामला वापसी में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुंचा। सहाबा इकराम ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो सहाबी जिसे आपने हम पर अमीर मुकर्रर किया था, अल्लाह के नबी, इसको किसी बात पर गुस्सा आया, इसने कहा लकड़ी जमा करो। हमने कहा हमारा अमीर है, हम अताअत करेंगे, हमने लकड़ियां जमा की। इसने कहा कि इसमें आग लगाओ। अल्लाह के नबी, हमने आग लगाई। फिर इसने कहा कि इसमें कूद जाओ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इसकी अताअत नहीं की, हमने कहा कि इस आग से बचने के लिए तो ईमान लाए हैं, हम इस आग के अंदर नहीं कूदेंगे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मेरे सहाबा, अगर अपने अमीर की इस बात पर भी तुम अताअत करते हुए आग में कूद जाते, यकीन जानो क़यामत तक इस आग में जलते रहते। बताने का मकसद यह है, अमीर हो या कोई भी हो, मौलवी हो या हाकिम हो, इमाम हो
मुहद्दिस हो, कोई भी इंसान जब तक किताब व सुन्नत के मुताबिक कोई मसला बताएगा, किसी बात का हुक्म देगा, हमारे सर आंखों पर, बड़े से बड़ा इमाम हो, बड़े से बड़ा मौलवी हो, शेखुल हदीस हो, अगर वो कुरान और हदीस के खिलाफ कोई बात बोलेगा, हम उसकी बात को नहीं मानेंगे। बस यही अतात और तकलीद के अंदर फर्क है। तकलीद करने वाला अपने इमाम की हर बात मानेगा, चूंकि उसका मुकल्लिद है। वो सही बोलेगा तब भी उसने उसी की माननी है, गलत बोलेगा तब भी उसने उसी की माननी है। देखें, दो लोगों की मिसाल से आपको बात समझाता हूं। एक शख्स है जिसकी जेब के अंदर करेंसी मौजूद है, नोट मौजूद है। वो जाता है सब्जी लेने के लिए, उसकी नीड है टमाटर। एक ठेले पर जाता है, देखता है कि जनाब गले सड़े टमाटर हैं, रेट बहुत ज़्यादा मांग रहा है। दूसरे पर जाता है, देखता है जनाब रेट उससे बेहतर है। तीसरे पर जाता है, देखता है टमाटर भी अच्छे हैं, रेट भी मुनासिब है। अब वो वहाँ से ख़रीद लेता है, क्योंकि उसके पास कैश मौजूद है, पैसा मौजूद है। दूसरा जो बंदा है उसको भी टमाटर चाहिए, लेकिन उसकी जेब में पैसा नहीं, वो उधार लेता है और उधार एक ही बंदा देता है। और उस बंदे के पास टमाटर महंगे हो तब भी लेना पड़ेगा, सस्ते हो तब भी लेना पड़ेगा, खराब हो तब भी लेना पड़ेगा, अच्छे हो तब भी लेना पड़ेगा, क्योंकि उधार उसके सिवा कोई देता नहीं। बस यही मिसाल अतात की और तकलीद की है। अतात जब आप अल्लाह और उसके रसूल की करेंगे तो किसी भी मसलक का हो, कोई बरेलवी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, शाफई हो, हम्बली हो, मालिकी हो, जिसके पास भी कुरान और हदीस के मुताबिक बात होगी हम उससे ले लेंगे। हम अंधी तकलीद नहीं करेंगे। लेकिन जो मुकल्लिद है, जो कहता है मैं एक इमाम को मानता हूं, एक इमाम की मानता हूं, एक इमाम की तकलीद करता हूं, अब उसे जनाब आली अच्छी हो या बुरी हो, दोनों चीजें उसी से लेनी है। आपको बात शायद समझ ना आई हो। आप सोच रहे हो इमाम कहां से गलत बात बता सकता है, वो तो अल्लाह का नेक बंदा है। ठीक है, इमाम कोई भी हो, मौलवी कोई भी हो, यकीनन ये अल्लाह के नेक बंदे हैं, लेकिन है तो इंसान। बशरी तकाजे से इनसे गलती भी होगी और इनसे गुनाह भी होगा। क्योंकि इंसान है, इनका इल्म महदूद है, इनके पास पूरे दीन का इल्म नहीं हो सकता। कोई भी इंसान इस दुनिया के अंदर ऐसा मौजूद है ही नहीं कि जिसके पास पूरे दीन का इल्म हो। आप एक इमाम की तकलीद करेंगे, उसके पास मुकम्मल दीन का इल्म नहीं, उसको बाज़ हदीसों का मालूम नहीं, उसकी बाज़ बातें जहन में नहीं, वो आपको अगर कोई मसला बता देता है गलत या सही, आपने उससे लेना है, क्योंकि आप उसके मुकल्लिद हैं। भाइयों, बात यह है कि मुकम्मल दीन का इल्म फर्द वाहिद के पास नहीं है। कितना बड़ा इमाम, कितना बड़ा मुहद्दिस, कितना बड़ा शेख, कितना बड़ा आलिम, मुकम्मल दीन का इल्म फर्द वाहिद के पास हो, ये बात मुमकिन नहीं। देखिए, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मिसाल दो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मौजूद है। एक शख्स आया, आकर कहने लगा, अल्लाह के नबी, मैंने ख्वाब देखा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, ख्वाब बयान करो। जब उसने ख्वाब बयान किया, अबू बकर सिद्दीक़ साथ बैठे हुए थे। कहने लगे, अल्लाह के नबी, अगर इजाज़त हो ताबीर मैं दूँ। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, अबू बकर ताबीर आप दें। अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ताबीर दी। ताबीर देने के बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अल्लाह के नबी से पूछा, अल्लाह के नबी, क्या ख्वाब की ताबीर दुरुस्त दी है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अबू बकर, आधी दुरुस्त थी, आधी गलत थी। मेरे मोहतरम भाइयों, मुझे बताइए कि इस ज़मीन के ऊपर अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से बढ़कर दीन का इल्म और किसके पास होगा? जिस मौलवी की मैं और आप तकलीद कर रहे हैं, जिसको अपना इमाम समझते हैं कि बस मेरा एक इमाम, तमाम इमाम बरहक, लेकिन मेरा इमाम फला फला, ये बात गलत है। चार इमाम, चारों बरहक, और फिर मानूंगा एक की ये बात मुनासिब नहीं है। चार इमाम या 40 इमाम, एक मौलवी या 1000 मौलवी, जिसकी बात भी जहां जो कुरान और हदीस की दलील के साथ मिल जाए उसको मान लीजिए। क्योंकि अगर आप एक फर्दे की यानी तकलीद शख्सी आप करेंगे, तकलीद शख्सी के बहुत नुकसानात हैं। मैंने कहा कि उसके पास मुकम्मल दीन का इल्म हो या ना हो, आपने उसी से बात लेनी। और ये बात भी समझ आ चुकी कि अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसा एक आलिम दीन, उसके पास मुकम्मल दीन का इल्म नहीं था। अल्लाह के नबी से पूछा, अल्लाह के नबी ने कहा, अबू बकर, आधी ताबीर दुरुस्त, आधी गलत। देखिए, अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी है। पहुंचे दमिश्क, वहां पर एक शख्स ने एक मसला पूछा कि अब्दुल्लाह, मेरी जिस लड़की से मेरा निकाह हुआ है अभी रुखसती नहीं हुई है। अब मामला ये है कि वो लड़की छोटी उम्र की है और मेरे घर में जो बच्चियां हैं, मेरी बेटियां, वो भी छोटी उम्र की हैं। मैं समझता हूं कि ये लड़की जिससे निकाह हुआ है अगर मेरे घर आएगी तो मेरे बच्चों के साथ बजाय तरबियत के ये तो खेल कूद में लग जाएगी।
لہذا میں یہ سوچتا ہوں کہ جس لڑکی سے نکاح ہوا ہے اس کی ماں تھوڑی سمجھدار میچور عورت ہے، میں اس کو طلاق دے کے اس کی ماں سے نکاح کر لوں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن میں اس وقت حدیث رسول موجود نہیں تھی، لہذا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرما دیا ٹھیک ہے آپ ایسا کر لیں۔ اس نے ایسا کر لیا۔ واپس پہنچے عبداللہ بن مسعود مدینہ کے اندر، کبار صحابہ کی جماعت موجود تھی۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام صحابہ کرام کے بیچ وہ مسئلہ رکھا کہ دیکھو دمشق میں ایسا ایسا مسئلہ کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ میں لڑکی کو طلاق دے کے اس کی ماں سے نکاح کر لوں، میں نے کہا کر لوں۔ میرے ذہن میں اس وقت حدیث رسول موجود نہیں تھی، کیا آپ تمام صحابہ کرام کے ذہن میں حدیث رسول موجود ہے اور مجھے آپ بتا سکتے ہیں کہ میں نے فتویٰ درست دیا ہے غلط؟ تمام کے تمام صحابہ نے ایک زبان ہو کے کہا عبداللہ آپ غلط مسئلہ بتا کر آ گئے، ہمارے پاس اللہ کے نبی کی حدیث موجود ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس عورت کو ایک بار جس سے نکاح ہو گیا اس کی ماں ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی۔ اب آپ مجھے بتائیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا صحابی اور دین کا مکمل علم چونکہ کسی فرد واحد کے پاس ممکن نہیں ہے، دین کا مکمل علم کسی کے پاس ممکن نہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام واحد وہ ہستی ہیں جنہیں اللہ رب العالمین وحی کے ذریعے سے ہر بات بتایا کرتا تھا۔ کیوں؟ قرآن سورہ نجم میں اللہ رب العالمین بیان فرماتے ہیں ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، یہ نبی اپنی زبان سے کچھ نہیں بولتا، ان هو الا وحی یوحی، نبی کی زبان سے وحی کے پھول جھڑا کرتے ہیں، نبی وحی پڑھ کے سناتا ہے، لہذا نبی کی بات کبھی غلط ہو نہیں سکتی، لیکن غیر نبی کوئی بھی ہو وہ صحیح بھی بول سکتا ہے غلط بھی بول سکتا ہے۔ جب آپ تقلید کریں گے اور تقلید شخصی کریں گے تو بہت ممکن ہے کہ جس شخص کی آپ تقلید کر رہے ہیں اس کے پاس اس وقت وہ حدیث اس کے ذہن میں نہ ہو، اسے اس مسئلے کا معلوم نہ ہو، لہذا مسئلہ نامعلوم ہونے کی وجہ سے، لا علمی کی وجہ سے، کم علمی کی وجہ سے اس نے کوئی غلط مسئلہ بیان کر دیا ہو، لیکن بعد میں آنے والا اگر اس کی تقلید کرتا ہے، اس کی مانتا ہے کہ نہیں میرے مولوی نے کہا ہے تو کوئی نہ کوئی ریزن ہوگا، کوئی نہ کوئی دلیل ہوگی، کوئی نہ کوئی بات ہوگی، یہ شخص گمراہ ہو جائے گا۔ دیکھیے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہیں۔ ابو موسیٰ اشعری کے پاس ایک شخص آیا اور آ کر کہا ابو موسیٰ ایک مسئلہ درپیش ہے، مسئلہ یہ ہے ایک شخص فوت ہو گیا ہے، اس کے جو ورثہ کے اندر 3 لوگ ہیں، ایک اس کی بیٹی ہے، ایک اس کی پوتی ہے اور ایک اس کی بہن ہے۔ اب ان کے درمیان جائیداد کی تقسیم کرنی ہے، آپ مسئلے کا حل بیان کر دیجئے کہ کس طرح سے تقسیم کی جائے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بالکل صاف ستھری سیدھی بات کی، کہا بھائی اس وقت حدیث رسول میرے علم میں نہیں، میں اپنی دانش سے ایک مسئلہ بتا دیتا ہوں، لیکن میرے فتوے کی کنفرمیشن کر لینا عبداللہ بن مسعود سے، کیونکہ عبداللہ بن مسعود ہم میں بڑے عالم ہیں۔ میرے ذہن میں اس وقت حدیث رسول موجود نہیں ہے، لیکن میں آپ کو جو اپنے ذہن سے اجتہاد کرتے ہوئے میں ایک بتا دیتا ہوں۔ لہذا ابو موسیٰ اشعری نے مسئلہ بتایا، کہا دیکھو بہن اور پوتی چونکہ دور کا رشتہ ہے اور بیٹی اور بہن یہ قریب کا رشتہ ہے، لہذا پوتی کو جائیداد سے کچھ نہیں ملے گا، بہن اور بیٹی کے درمیان آدھا آدھا تقسیم ہو جائے گا۔ کہا لیکن اس مسئلے کو جا کے کنفرم کر لینا عبداللہ بن مسعود سے۔ یہ سائل عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا اور کہا حضور مجھے ابو موسیٰ اشعری نے یہ مسئلہ بیان کیا ہے، آپ بتا دیجئے انہوں نے مسئلہ درست بتایا ہے یا نہیں، کیونکہ ابو موسیٰ نے کہا تھا کہ میرے پاس حدیث نہیں ہے، میں اپنی جانب سے یہ مسئلہ بتا رہا ہوں، عبداللہ بن مسعود سے کنفرم کر لینا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جو مسئلہ آپ پوچھنے آئے ہیں اس مسئلے پر حدیث رسول میرے پاس موجود ہے، مجھے معلوم ہے، اور حدیث رسول ہونے کے باوجود اگر میں وہی مسئلہ بیان کروں جو ابو موسیٰ اشعری نے کیا تھا، یعنی ابو موسیٰ اشعری کی تقلید کرتا ہوا اسی مسئلے کو میں درست کہہ دوں تو یہ میری گمراہی کے لیے کافی ہوگا۔ ابو موسیٰ اشعری نے غلط مسئلہ بتایا چونکہ ان کے پاس حدیث نہیں تھی، لیکن میرے پاس حدیث موجود ہے، اور مسئلہ اگر میں بھی یہی کہہ دوں کہ ابو موسیٰ اشعری والا مسئلہ درست ہے یا اسی پر عمل کرو تو میں عبداللہ گمراہ ہو جاؤں گا۔ ابو موسیٰ گمراہ نہیں ہوئے، کیوں؟ ابو موسیٰ اشعری کے پاس حدیث رسول موجود نہیں تھی۔ ابو موسیٰ اشعری نے صاف کہہ دیا کہ میرے پاس حدیث رسول نہیں، لیکن اجتہاد کر کے مسئلہ بتا رہا ہوں، کنفرمیشن لے لینا عبداللہ بن مسعود سے۔ اب عبداللہ بن مسعود سے جب اس نے کنفرمیشن لی، عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ ابو موسیٰ اشعری نے غلط مسئلہ بتایا، حدیث میرے پاس موجود ہے، مسئلہ یوں ہے، لیکن
اگر وہی مسئلہ میں بھی تمہیں بتا دوں جو ابو موسیٰ اشعری نے بیان کیا تو میں عبداللہ گمراہ ہو جاؤں گا کہ میرے سامنے حدیث بھی موجود، رسول اللہ کا فرمان بھی موجود، اور اس کے باوجود میں ابو موسیٰ اشعری کے مسئلے پر چلوں تو میری گمراہی کے لیے کافی ہے۔ بھائی اگر آپ کے امام کے پاس بالفرض کہ اس وقت حدیث نہیں تھی، یا اس کے ذہن میں نہیں تھی، یا وہ مسئلہ اس کو معلوم نہیں تھا، اور لا علمی کی وجہ سے، نہ حدیث معلوم ہونے کی وجہ سے اگر آپ کے امام نے ایک مسئلہ غلط بتا دیا تو آپ کے سامنے تو حدیث آ چکی ہے، آپ کے سامنے تو قرآن کی آیت آ چکی ہے، آپ کے سامنے تو اللہ کے نبی کا فرمان آ چکا ہے۔ اب آپ اگر مقلد نہیں ہیں تو پھر آپ کو کرنا یہ چاہیے کہ آپ کے سامنے جو درست بات دوسرے امام کی آ گئی، دوسرے مولوی کی آ گئی، آپ نے وہ لے لینی ہے اور اپنے امام کی اس بات کو چھوڑ دینی ہے کہ میرے امام کے علم میں وہ بات اس وقت موجود نہیں ہوگی اور وہ لا علمی کی وجہ سے بات کر چکے، لہذا ان پر کوئی گناہ نہیں، وہ اللہ کے نیک بندے، لیکن میں اگر علم آ جانے کے باوجود، حدیث آ جانے کے باوجود، قرآن کی آیت آ جانے کے باوجود اگر پھر بھی وہی مسئلہ اپنے امام کا لوں گا جو حدیث کے خلاف ہے تو میری گمراہی کے لیے کافی ہوگا۔ امید ہے بات کافی حد تک سمجھ آ چکی ہوگی۔ کسی کو اگر بات سمجھ نہ بھی آئی ہو کمنٹ کے اندر وہ بات پوچھ سکتا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے تاکہ دین کی تبلیغ کا یہ سلسلہ رکنے نہ پائے۔ اللہ رب العالمین کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔